नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम बात करेंगे अहकामुस सियाम पर, यानी रोज़े के अहकामात पर। अरबी में सियाम मुतलिक रुक जाने को कहते हैं। शरीयत में इसका मफ़हूम है कि इबादत के इरादे से खाने पीने और दीगर रोज़ा तोड़ देने वाली चीज़ों से सुबह सादिक के तलू से सूरज के ग़रूब तक इज्तनाब करना है। अब हम देखते हैं कि रोज़ा किस पर फ़र्ज़ है। सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 183 में है, हर बालिग आकिल मुकीम और रोज़े की ताकत रखने वाले मुसलमान पर रोज़ा फ़र्ज़ है। अब हम देखते हैं कि रोज़े की नियत करना। नियत शरीयत में दिल के इरादे का नाम है, इसलिए हर रोज़ के लिए अलग अलग नियत करना ज़रूरी है। इसी तरह फ़र्ज़ रोज़े की नियत फ़जर से क़ब्ल करना ज़रूरी है। इसे सुनन अबी दाऊद ने रवायत किया है। इसी तरह सहरी खाना भी रोज़े की नियत है, बग़ैर नियत के रोज़ा नहीं होगा। और रोज़े की हालत में मसवाक करना भी सुन्नत से साबित है। इसे सही बुखारी ने रवायत किया है। आँख में सुरमा लगाने से रोज़ा नहीं टूटता, ये भी सही बुखारी में है। इसी तरह सही बुखारी की एक और हदीस से हमें मालूम होता है कि नाक में दवा डालने से दवा खलक या मैदे तक पहुंच जाए तो रोज़ा टूट जाएगा। इसी तरह गर्मी की शिद्दत से रोज़ेदार गुस्ल या कुल्ली कर सकता है। रोज़े की हालत में वज़ू करते वक्त नाक में इस तरह पानी डालना कि खलक तक पहुंचने का अंदेशा हो जायज़ नहीं। इसे तिरमिज़ी ने रवायत किया है। इसी तरह नक्सीर, इस्तिहाज़ा और इस जैसा दूसरा खून निकलने से रोज़ा नहीं टूटता। हैज़ या निफास के खून से रोज़ा टूटेगा, ख़्वाह दिन के किसी भी हिस्से में हो। इसी तरह भूलकर कुछ खाने पीने से रोज़ा नहीं टूटता। बाज़ दफ़ा इंसान को याद ही नहीं रहता कि वो रोज़े से है तो वो कुछ खा पी लेता है, इससे रोज़ा नहीं टूटता। बल्कि यहाँ तक सहूलत दी गई है कि अगर रोज़ेदार बहुत कमज़ोर है और वो कुछ खा पी रहा है तो देखने वाला भी इसे आगाह ना करे कि वो रोज़े से है। हाँ, अगर मज़बूत व तवाना शख्स हो और भूल कर कुछ खाने लगे तो लाजमी है कि इसे ख़बरदार किया जाए, और ये ख़बरदार करना शरअ में वाजिब है। इसी तरह सुरमा लगाने, तेल लगाने, खुशबू, अतर वगैरह सूंघने से रोज़ा नहीं टूटता। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि सुरमे का असर खलक में आ जाता है और थूक व बलगम वगैरह में इसका असर ज़ाहिर हो जाता है, इससे भी रोज़ा नहीं टूटता और ना ही मकरूह होता है। इसी तरह खाना बनाते हुए या और किसी वजह से धुआं अगर खलक में चला गया या गर्दो गुबार चला गया तो रोज़ा नहीं टूटेगा। हाँ, लेकिन जानबूझकर अगर इस तरह किया गया कि गले में कुछ जाए ताकि इसकी हम लज्जत हासिल कर सकें तो इससे रोज़ा टूट जाएगा। इसी तरह जानबूझकर सूंघना, हुक्का पीना या सिगरेट पीना, इन सब से रोज़ा टूट जाता है। लेकिन अतर वगैरह की खुशबू या कोई और खुशबू नाक में जाए या इंसान उसे सूंघे तो रोज़ा नहीं टूटेगा। इसी तरह बाज़ दफ़ा सहरी खाने के बाद गोश्त का कोई रेशा या टुकड़ा वगैरह दांतों में रह जाता है तो तुलुए फ़जर के बाद या दिन के किसी भी हिस्से में जैसे 10-11 बजे के बाद इस रेशे का या टुकड़े का ज़ुबान से निकल कर मुँह के अंदर ही अंदर निकल लिया तो उसमें फिर ये देखा जाएगा कि वो रेशा या टुकड़ा चने से कम है तो रोज़ा रहा, अगर चने से ज़्यादा है तो रोज़ा टूट जाएगा। अगर इस रेशे या टुकड़े को मुंह से बाहर निकाला और फिर मुंह में ले जाकर निगल लिया तो रोज़ा टूट गया, चाहे वो चीज़ जो है वो चने के दाने से छोटी है या बड़ी, क्योंकि इसमें इंसान का अपना इरादा शामिल है कि उसने पहले उसे मुंह से निकाला और उसके बाद फिर उसने उसे निगल लिया। इसी तरह पान खाने वालों का भी ऐसा ही है कि पान खाने वालों ने सहरी की और रोज़ा रख लिया और खूब कुली वगैरह उन्होंने कर ली, लेकिन अगर थूक में अभी भी सुर्खी वगैरह है तो इस थूक को अगर वो निकल लेते हैं तो उससे भी रोज़ा नहीं टूटेगा।
اسی طرح کلی کرتے وقت حلق میں پانی کا چلا جانا، اور انسان کو یہ معلوم بھی ہے کہ وہ روزے سے ہے، پھر بھی وہ اس طرح کر رہا ہے کلی کہ اس کے گلے میں پانی جو ہے وہ چلا گیا ہے، تو اس سے بھی کیا ہوگا کہ روزہ اس کا ٹوٹ جائے گا۔ لیکن اگر کلی کرتے ہوئے احتیاط کے باوجود بھی اگر تھوڑا سا پانی اندر چلا جاتا ہے، لیکن اس نے احتیاط کی ہے، لیکن پھر بھی پانی اگر چلا گیا ہے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ اسی طرح بخاری کی حدیث ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ باوقت ضرورت کھانے کا ذائقہ چکھنے میں کوئی حرج نہیں۔ طریقہ یہ ہے اس کا کہ زبان کے کنارے پر رکھ کر چکھیں، حلق تک نہ جانے دیں۔ اسی طرح سنن ابی داؤد میں ہے کہ عمدن قے کرنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، البتہ کسی کو خود بخود قے آ جائے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ اسی طرح جس نے جان بوجھ کر کھا پی لیا اس پر توبہ اور روزے کی قضا واجب ہے۔ روزے کی حالت میں تھوک نکلنے میں کوئی مذائقہ نہیں، یہ بھی صحیح بخاری میں ہے۔ اسی طرح دان سے خون نکلنے سے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ روزے دار کے لیے خوشبو لگانا اور سونگھنا جائز ہے۔ جو شخص بڑھاپے یا ایسی بیماری کی وجہ سے جس سے صحت کی امید نہیں روزہ نہ رکھ سکے تو وہ ہر دن کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلائے۔ جو شخص اتنا بوڑھا ہو گیا ہو کہ روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رہی، یا اتنا بیمار ہے کہ اچھے ہونے کی امید نہیں ہے، جیسے کینسر کے بعض مریض ہیں یا ہیپاٹائٹس سی وغیرہ کے جو مریض ہیں، یا کوئی اتنا کمزور اور لاغر ہے کہ اس میں روزے رکھنے کی طاقت نہیں، تو وہ ہر روزے کے بدلے میں ایک مسکین، جس کو شرع میں مسکین کہا جائے، اس کو صدقہ فطر کے برابر غلہ فدیے میں دے دے، یا اس کو صبح شام پیٹ بھر کر کھانا کھلا دے یا اس کی قیمت ادا کر دے۔ لیکن اس میں بھی یہ بات ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے صحت دے دی، وہ تندرست ہو گیا، تو روزوں کی قضا ادا کرنی ہوگی، اور جو فدیہ اس نے دے دیا ہے اس کا اجر و ثواب اس کو الگ سے ملے گا۔ صحیح بخاری میں ہے، جو شخص بیمار تھا پھر شفا یاب ہو گیا، قضا کی طاقت رکھتے ہوئے بھی قضا نہ کی اور موت آ گئی، تو اس کے قضا روزے اس کے وارث کو رکھنے چاہیے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کون سے لوگ ہیں کہ جو کہ شرعی عذر کی بنا پر روزہ چھوڑ سکتے ہیں، لیکن بعد میں ان کو ان روزوں کی قضا دینی ہوگی۔ جیسے مریض، مسافر، جو عورت امید سے ہو، بچے کو دودھ پلانے والی عورت، نہایت کمزور شخص جس کو بھوک اور پیاس کی وجہ سے بے ہوش ہونے کا اندیشہ ہو، ایسا شخص روزے کو چھوڑ سکتا ہے، لیکن صحت یاب ہوتے ہی وہ دوبارہ سے ان روزوں کی قضا دے گا۔ اسی طرح خواتین ماہواری کے دنوں میں روزہ نہ رکھے تو وہ جب فارغ ہو جائیں گی تندرست ہونے کے بعد روزوں کی وہ قضا ادا کریں گی، یہ ضروری ہے، کیونکہ ہمیں حدیث سے ملتا ہے جو کہ ابن ماجہ نے روایت کی ہے کہ حاملہ اور دودھ پلانے والی عورت کے لیے روزہ رکھنا مشقت کا باعث ہو تو روزہ نہ رکھے، البتہ فوت شدہ روزوں کی قضا واجب ہوگی۔ اسی طرح صحیح بخاری میں روایت ہے کہ مسافر کے لیے مطلقاً روزہ نہ رکھنا افضل ہے، لیکن بحالت سفر روزہ رکھ لے تو کوئی حرج نہیں، کیونکہ سفر کی حالت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روزہ رکھنا اور نہ رکھنا دونوں ثابت ہیں، البتہ گرمی کی شدت اور مشقت دو چند ہوں تو مسافر کے لیے روزہ نہ رکھنا متعین ہو جاتا ہے۔ اب جس شخص کے فرض روزے قضا ہو گئے تو اس کو چاہیے کہ وہ آئندہ رمضان سے قبل کسی بھی وقت ان کو ادا کرے، لیکن ان روزوں کو ادا کرنا ضروری ہے۔ اپنی سہولت کے مطابق وہ اکٹھے ہی روزے جو ہے وہ رکھ سکتا ہے، اور اپنی سہولت کے مطابق وہ ان کو الگ الگ کر کے بھی رمضان سے پہلے کسی بھی وقت ان کو مکمل کر سکتا ہے۔ صحیح بخاری سے حدیث ہے کہ فرض روزوں کی قضا آئندہ رمضان سے قبل کسی بھی وقت ادا کی جا سکتی ہے۔ یہ تھے روزے کے احکامات جن کا ہر روزے دار کو جاننا ضروری ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کے روزوں کو قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین، اور ہمیں دین کی مکمل سمجھ عطا فرمائے تاکہ جتنی بھی ہم عبادات کریں وہ اللہ کی ہاں قبول اور منظور ہوں، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔